बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी का लगता है अदलिया में से दाना पानी उठ गया है। इस हवाले से कल 25 सितंबर को बड़ी डेवलपमेंट जो है वो होने का इम्कान है। ये खबर आपके साथ शेयर करनी है। और फिर 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो दरखास्तें दायर की हुई हैं लोगों ने, उसकी समाअत जो है वो 7 अक्टूबर को 8 रुकनी बेंच जो है आईनी बेंच वो करेगा। तारीख निकल आई है। और फिर आइन का आर्टिकल 239 ये कहता है कि किसी भी आईनी तरमीम का अदालती जायजा नहीं लिया जा सकता। फिर इन दरखास्तों की समाअत कैसे होगी, किन खतूत पे बहस होगी, क्या ये दरखास्तें मंजूर हो सकती हैं आइन के आर्टिकल 239 की कदगन के बावजूद, दलाइल क्या होंगे, ये इस पर तफसील के साथ हम जो कानूनी निकात हैं वो आपके सामने रखेंगे। और फिर जो ट्रंप साहब हैं उनकी मुलाकात हुई है अमेरिका के सदर की इस्लामी ममालिक जो उनके सरबराहान से, कौन कौन से मुल्क थे जिनके सरबराहान थे या नुमाइंदे थे, और इस मुलाकात का नतीजा क्या निकला। लेकिन एक और खबर भी है कि जनाब जो सनम जवेद की बहन है फलक जवेद, जो 9 मई के बाद से पेशावर में कहीं गायब थी और बड़े सख्त किस्म के ट्वीट किया करती थी, अब इतला यह है कि इस्लामाबाद से उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। कजानी हाइट्स हैं कोई, वहां पे ये थी। और तो बाकी वो जानन थे वो जानन, मैं सिर्फ उनसे आके वो गिरफ्तार हो गई बीबी। और दूसरी जो बात है कि जनाब डोनाल्ड ट्रंप वाली, कि डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात हुई है, ये तय थी पहले से। और 58 मिनट की ये मुलाकात थी जिसमें जो तैयब एर्दोगान है तुर्किया के सदर, उन्होंने और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुश्तरका तौर पर इस अजलास की सदारत की है। इसके अलावा इस मुलाकात में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ, उर्दन के शाह अब्दुल्ला, कतर के अमीर जो हैं शेख तमीम वो थे, इंडोनेशिया के सदर थे बराबो वो सोबियांतो, और सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान, मुत्तहदा अरब अमारात के भी वज़ीर ख़ारजा थे और मिस्र के भी नुमाइंदे थे। यानी कि जो वली अहद हैं वो इसमें मौजूद नहीं थे सऊदी अरब के, और उनकी ज़ाहिर नुमाइंदगी फिर फैसल बिन फरहान ने की है। और यूएई के भी सरबराह मौजूद नहीं थे और मिस्र के भी जो सरबराह हैं वो मौजूद नहीं थे। लेकिन तैयब एर्दोगान और शहबाज शरीफ साहब जो हैं वहाँ मौजूद थे, कतर के अमीर मौजूद थे। तो अब वहाँ जो पता ये चला है कि 58 मिनट की ये मुलाकात थी, और इस मुलाकात के बाद जो बाहर निकले हैं लोग, ज़्यादा साफी खड़े हुए थे, सरबराहान निकले हैं, ट्रंप साहब निकले हैं। ट्रंप से उन्होंने पूछा जनाब क्या हुआ, ट्रंप साहब ने वो अपने रवायती अंदाज में ऐसे मुक्का सा लहराया और निकल गए। तो ये एर्दोगान से पूछा तो उन्होंने ऐसे सीने पे एक मरतबा हाथ मारा, वो भी निकल गए। और मियाँ शहबाज शरीफ से जब पूछने की कोशिश की तो उन्होंने, तो ये एर्दोगान ने एक मरतबा ऐसे ऐसे किया था, उन्होंने 2 दफ़ा ऐसे ऐसे करके निकल गए। तो यानी वो जो वहाँ सहाफ़ी हैं जो रिपोर्ट कर रहे हैं इस इवेंट को, उनका ये कहना है कि उनके चेहरे पे जैसे वो गर्मजोशी नहीं होती, जो वो कोई कामयाबी पे कोई पहुंच जाए अजलास जो है, उसके बाद जब बाहर निकलते हैं तो एक चेहरों पे वो मुस्कुराहटें होती हैं। वो कहते हैं उस तरह की सूरत नहीं थी इस मुलाकात के बाद। तो इससे एक चीज़ तो वैसे ये ज़ाहिर हो गई हुई है कि माजी में हमेशा ये कहा जाता रहा है कि बल्कि 1947 में जब ये यूएनओ ने करारदाद मंजूर की थी 2 रियासतों वाली, और ये कहा था ना बैतुल मुक़द्दस जो है वो इंटरनेशनल सिटी होगा, एक अरब रियासत होगी, एक यहूदियों की रियासत होगी इसराइल। तो उस वक्त से ये जो फ़लस्तीन वाला इशू है ये इसराइल और अरबों का इशू समझा जाता रहा है। लेकिन अब हालात ने इस अंदाज में पलटा खाया है, ये जो ट्रंप साहब ने इजलास किया है, इससे एक चीज़ तो वाज़ेह हो गई है कि ये सिर्फ अरबों और इसराइल का मसला नहीं। वैसे मिस्र वर्गे जो मुल्क ने उर्दन ये वो उन्होंने बड़ी कोशिश करते रहे, बड़ी देर तक अरब लीग भी बनाई जनाब, वो ये तासर देते रहे हैं कि जनाब ये इसराइल का और अरबों का कोई तनाज़ा है। लेकिन ट्रंप ने जो इजलास बुलाया है, इस्लामी ममालिक के लोग जो शामिल किए हैं, गैर अरब ममालिक जैसे तुर्किया है, पाकिस्तान है, इंडोनेशिया है, इसका मतलब ये है कि दुनिया ये समझ रही है कि ये अरबों और इसराइल का इशू नहीं है, बल्कि इस्लामी ममालिक और इसराइल का इशू है, बल्कि इस्लामी ममालिक और यहूदियों का इशू है। अच्छा, बहरहाल उसके बाद जो
باتیں شاتیں ہوئی ہیں اس سے پہلے, اجلاس سے پہلے, اس میں یہی کہا ٹرمپ نے جناب میرے پتہ نہیں 32 اجلاس تھے, سب سے اہم اجلاس یہ ہے اور یہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ امن ہو جائے. یہ انہوں نے باتیں کی. قطر کے امیر نے بھی کچھ ایسی ہی بات کی تھی کہ جب ہم چاہتے ہیں کہ یہ امن ہو جائے. پھر انہوں نے وہ جو مخصوص سٹائل ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا تعریفیں شریفیں کرنے کا, تو انہوں نے جو قطر کے امیر ہیں ان کی تعریف بھی بڑی کی جناب, بڑی اچھی تقریر کی ہے اپنے جنرل اسمبلی میں. تو پھر انہوں نے جو باتیں سامنے آ رہی ہیں, یہ اجلاس کے اندر کی خبر نہیں میں بتا رہا, اس سے پہلے جو کچھ ہوتا رہا ہے اور جو کچھ ٹرمپ صاحب کہتے رہے اس حوالے سے انہوں نے یہ کہا جناب جو یرغمالی ہے نا, اسرائیلی یرغمالی, ان کی رہائی ہم چاہتے ہیں پہلے نمبر پہ. اور وہ کہتے ہیں جب جو مسائل کے حل کے لیے ہم محنت کریں گے, مل کے کام کریں گے. تو انہوں نے جناب دیکھے اگر جنگ مشرق وسطیٰ میں جنگ نہ ہو رہی ہو تو زندگی کتنی خوبصورت ہوگی وہاں پہ. اس طرح کی باتیں انہوں نے کی. یہ 50 منٹ کی یہ میٹنگ تھی اور یہ بتائے بغیر ہی یہ لوگ جو ہیں وہ چلے گئے ہیں. اس سے پہلے جب انہوں نے خطاب کیا ٹرمپ صاحب نے, اچھا ویسے ایک اور بھی بڑا وہ کل میڈیا میں چلتا رہا کہ جناب جو صدر ہیں فرانس کے وہ جناب پھنس گئے پروٹوکول میں, پروٹوکول کے سیکیورٹی میں. تو ٹرمپ نے آنا تھا یو این او میں خطاب کرنے کے لیے, تو ان کی سیکورٹی لگی ہوئی تھی, روٹ شوٹ انہوں نے بند کیے ہوئے تھے. تو وہاں جناب فرانس کے صدر پہنچے ہیں, تو فرانس کے صدر نے جناب وہ گاڑی سے اترے ہیں, نہیں جانے دیا. انہوں نے کہتے ہیں جناب فون لگایا اس کو ٹرمپ کو اور انہیں بتایا جناب میں تو تھوڑے پروٹوکول پھنس گئے ہیں. پھر وہاں ہمارا لوگ اکٹھے ہو گئے, انہوں نے سیلفیاں بنائی اس کے ساتھ, فرانس کے صدر کے ساتھ. تو اس میں بہت ساری باتیں بھی ہو رہی ہیں. جناب ٹرمپ نے بدلہ لے لیا اس سے, فرانس کے صدر سے, جو فلسطین کو تسلیم کیا ہے اس کی مرضی کے بغیر. اس طرح کی باتیں شاتیں ہوتی رہی ہیں. ویسے جو فرانس کے صدر نے فون کیا ہے نا, اس کا فائدہ کوئی نہیں تھا. اب پتہ نہیں انہوں نے ڈرامہ کیا یا واقعہ فون کیا انہوں نے, تو اس کا فائدہ کوئی نہیں, کیونکہ جو سیکورٹی ہوتی ہے نا, جو سیکورٹی اس کو صدر جو ہے وہ بھی تبدیل نہیں کر سکتا. صدر اگر کہہ بھی دیتے نا سیکورٹی والوں کو کہ جانتے ہو یار یہ گڈی کٹوا دیو, انہوں نے پھر بھی نہیں جان دینا. اوباما نو جو سیکورٹی والے نے وہ بلیک بیری نہیں رکھنے دے سی, 3 ماہ لگ گئے تھے, مذاکرات کرنے پڑے تھے ان کو کہ جناب بلیک بیری میں رکھن دیو. انہوں نے بلیک بیری جڑا بڑا جناب وہ ششکا ہوتا سی. تو بہرحال انہوں نے جو خطاب کیا ہے ٹرمپ صاحب نے وہ بھی ایک خاصے کی چیز ہے. انہوں نے کہا جناب یہ جو لے کے آ گئے ہیں موسمی تبدیلیاں اور یہ وہ, یہ تو گل ہی کوئی نہیں ہے, 2 نمبری ہے. کدی کہتے ہیں جناب سردی دے نال دنیا ختم ہو جائے گی, ہوں کہتے جناب گرمی نال دنیا ختم ہو جائے گی, ٹیمپریچر بڑھ رہا, یہ ہو رہا وہ ہو رہا. پھر انہوں نے اقوام متحدہ کی بھی اچھی خاصی کلاس لی ہے. انہوں نے میں نے ملکوں کی جنگیں ختم کرائی ہیں, پاکستان اور بھارت بھی ان میں شامل ہے. انہوں نے ممالک کے نام گنوائے ہیں کہ جناب کن کن کے درمیان جنگ ہو رہی تھی وہ میں نے ختم کروائی ہے. کوئی 30 سال پرانی جنگ تھی, کوئی 36 سال پرانی جنگ تھی. تو وہ کہہ رہے ہیں جناب اقوام متحدہ نے میری کو مدد نہیں کی, میں اکیلے لگا رہا ہوں, اس لیے لوگ کہتے ہیں کہ مجھے جناب نوبل پرائز ملنا چاہیے. اور وہ کہتے ہیں جناب اسی لیے جو اقوام متحدہ کا کردار ہے وہ کہتے ہیں ٹھیک نہیں ہے, جس کام کے لیے یہ بنی تھی اقوام متحدہ وہ کام ہی نہیں کر رہی, تو اسے کام کرنے دیو کہ تو بھائی جان کرے گی. اسی لیے وہ کہتے ہیں جناب میں نے $1 ارب کی اس کی فنڈنگ رکی ہوئی ہے اقوام متحدہ کی. پھر انہوں نے جو یوکرین اور رشیا کی جنگ کے حوالے سے ٹرمپ نے جو انڈیا اور چین کی بھی کلاس لی ہے, رشیا کی بھی کلاس لی ہے. انہوں نے جناب وہاں سے تیل بھی خریدتے ہیں, اور یورپی ممالک جو وہاں سے گیس وغیرہ خریدتے ہیں ان کو بھی انہوں نے کہا جناب یہ دیکھو آپ اس کو مالی طور پہ فائدہ پہنچا رہے ہیں روس کو, اور وہ سارا جو پیسہ آپ لوگوں سے کما کے وہ یوکرین والی جنگ میں جو ہے وہ چونک رہا ہے. اور پھر انہوں نے جو فلسطین کو تسلیم کرنے والی باتیں ہیں تو انہوں نے کہا جناب فلسطین کو تسلیم کرنا تو حماس کو انعام دینے کے مترادف ہے. یہ ایک انہوں نے بات کی. اب جو حماس کو انعام دینے والی بات ہے, حماس کو تو جو ممالک تسلیم کر رہے ہیں وہ ممالک حماس کو تسلیم نہیں کر رہے, بلکہ وہ تو شرط رکھ رہے ہیں, اور جو فلسطین کے صدر ہیں ان سے یہ یقین دہانی لے رہے ہیں کہ جناب حماس غیر مسلح ہوگی, اس کا کوئی کردار نہیں ہوگا فلسطین کی ریاست میں. اور فلسطین کی ریاست جو ہے جس کو ہم تسلیم کر رہے ہیں یہ جو اس کی سلامتی ہے اسرائیل کی اس کا خیال رکھے گی. بہرحال 193 جو یو این او کے ممالک ہیں ان میں سے 151 جو ہیں اب تک فلسطین کو آزاد اور خود مختار ریاست کے طور پہ تسلیم کر چکے ہوئے ہیں. اور کل بھی فرانس نے جو ہے اس نے تسلیم کی ہے. اس سے پہلے آسٹریلیا, برطانیہ, کینیڈا
اور پرتگال نے تسلیم کیا تھا. اب فرانس کے ساتھ جو دیگر یورپی ممالک ہیں ان میں بیلجیم، لکسمبرگ، مالٹا، انڈورا اور مناکو جو ہے، باقی ریاستیں چھوٹی چھوٹی ہیں. اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو سلامتی کونسل کے 5 مستقل ارکان ہیں ان میں سے جو یو ایس اے کے سوا ساری جو طاقتیں ہیں، جو ممالک ہیں، وہ تسلیم کر چکے ہیں فلسطین کو. اور جس انداز میں یہ پریشر بڑھ رہا ہے تو اللہ کرے، میری دعا ہے، میرا دل بھی یہ کرتا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے جلد از جلد حل ہو غزہ میں. ویسے تو یہ حماس والے جو ہیں، یہ حماس کو کہہ رہے ہیں جناب یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، حماس کو نام دینے کی بات کر رہے ہیں. اور حماس والوں نے خط لکھا ہے، یہ جو یرغمالی کہتے ہیں، یرغمالی چھڑوانے بڑے ضروری ہیں. پہلے انہوں نے کہا جناب 60 دن ڈونلڈ ٹرمپ کو خط لکھا ہے، انہوں نے کہا جناب یہ 60 دن کی جنگ بندی اگر ہو جاتی ہے کروا دیں آپ، تو آدھے جو یرغمالی یا قیدی ہیں ہمارے پاس وہ ہم رہا کر دیں گے، آدھے 50%. تو ٹرمپ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب امن کے لیے وہاں اسلامی فوج جانی چاہیے. یہ بات بھی انہوں نے کی ہے. ہو سکتا ہے جو اسلامی ممالک کے سربراہوں کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے وہاں بھی انہوں نے یہ بات رکھی ہو. تو پھر وہ فوج جانی کیسے ہے، کرنا کیا ہے اس نے، وہ انہوں نے اسرائیل کا تحفظ کرنا ہے یا فلسطینیوں کا تحفظ کرنا ہے، بہت ساری چیزیں ہوں گی نا، پوائنٹ ایسے ہوں گے جن پر اتفاق نہیں ہو رہا ہوگا. جو باہر نکل کے ان کے چہروں سے جو لوگوں نے اندازہ لگایا، صحافیوں نے، وہ ان کی میں بات کر رہا ہوں. تو وہ کہہ رہے ہیں جناب حماس والے، اور وہ امریکی جو کہہ رہے ہیں کہ حماس نے جناب اس لیے خط لکھا ہے، جو ان کے وزیر خارجہ ہیں امریکہ کے، کہ جناب ان کو پتہ ہے کہ یہ مسئلہ جو ہے یہ ٹرمپ ہی حل کروا سکتا ہے. لیکن حالے تک ٹرمپ اتنی دیر تک جدوں تک شٹ اپ کال نہیں دے گا نا اسرائیل وہ ہاتھ نہیں روکے گا، یہ امن نہیں ہونا. میرا خیال ہے جڑا اجلاس جدی میں گل کر رہے ہیں وہ کوئی اعلامیہ حالے تک جدوں میں بھی لاگ کر رہے ہیں حالے تک سامنے نہیں آیا، نہ ہی کسی جو شامل سی اس اجلاس دے وچ اس کسی بندے نے کوئی گل کیتی ہے. تے مینوں یہ لگدا کہ یہ جیاں گلاں جنہیں ٹرمپ صاحب نے رکھیاں ہون گیاں اور انہوں نے شاید زیادہ پذیرائی نہیں ملی. اور دوسری بات جو میں نے عرض کیا تھا کہ جناب لگتا مجھے یہ ہے کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب جو ہے نا، جن کے اوپر جعلی ڈگری کا الزام ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی سربراہی میں قائم 2 رکنی بینچ نے انہیں جوڈیشل ورک سے بھی روک رکھا ہے، تو ان کا عدلیہ میں سے دانا پانی اٹھ گیا ہوا ہے. اب جہانگیری صاحب نے اس فیصلے کو، اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج بھی کر رکھا ہے. انہوں نے ایک متفرق درخواست بھی دائر کی ہے جناب میرا کہ جڑا جلدی جلدی لایا جائے. لیکن ایک جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ سال مئی جون میں جب یہ ایشو آیا تھا ان کی جعلی ڈگری کا، جس کالج میں انہوں نے شو کیا کہ میں اس کالج میں پڑھتا رہا ہوں، لا کالج میں، تو اس نے بھی کہا جناب ہمارا یہ اسٹوڈنٹ کبھی نہیں رہا. اور جو سندھ ہائی کورٹ وہ کراچی یونیورسٹی ہے جس نے یہ ان کو ڈگری جاری کی ہوئی ہے، تو انہوں نے بھی ریکارڈ کوڈ دیکھ کے یہ کہا کہ جناب نہیں یہ تو ڈگری جعلی ہے، ان کے تو انرولمنٹ کے نمبر ہی الگ الگ ہیں، یعنی LLB پارٹ 1 اور پارٹ 2 میں ان کے جو انرولمنٹ نمبر ہیں وہ آپس میں میچ ہی نہیں ہو رہے، تو یہ تو سارا کام ہی 2 نمبر ہے. انہوں نے بھی یہ، تو اس کے بعد 2 وکیل جو ہیں وہ، اچھا اس کے بعد کراچی جو یونیورسٹی ہے اس میں سینڈیکیٹ کا اجلاس طلب کیا گیا تھا، اور ان کی جو ڈگری جاری ہو چکی ہوئی تھی کیونکہ وہ جعلی وہ پائی گئی، تو انہوں نے جناب ریکارڈ میں ہیرا پھیری سارا کچھ دیکھ دوں کہ انہوں نے جناب کہا وہ ڈگری جو جاری کی گئی تھی وہ منسوخ کرنے کے لیے اجلاس بلایا گیا تھا. تو 2 وکیل جو ہیں ان کا کوئی لینا دینا بھی نہیں تھا اس معاملے سے، لوکس اسٹینڈائی بھی نہیں تھا. وہ انہوں نے جناب ایک درخواست فائل کر دی، ریٹ فائل کر دی سندھ ہائی کورٹ میں، اور سندھ ہائی کورٹ نے کراچی کی جو یونیورسٹی ہے اس کو مزید کارروائی سے روک دیا. چند دن پہلے میں نے ولاگ بھی کیا تھا کہ جناب کراچی یونیورسٹی نے یہ رپورٹ سبمٹ کروائی ہے وہاں کہ جناب یہ ڈگری جو ہے ان کی جعلی ہے، رپورٹ مانگی تھی نا. تو اس کے بعد جناب جو بینچ ہے سندھ ہائی کورٹ کا، اس نے جو مزید سماعت تھی نا وہ 30 سپتمبر تک جو وہ ملتوی کر دی تھی. رپورٹ آ گئی ہے ویسے کرنا کی تھی بچوں، لیکن بہرحال انہوں نے 30 تاریخ بات تھی. اب یہ پتہ چلا ہے جناب جو بینچ تھا نا جس نے حکم امتناعی جاری کیا ہوا تھا، وہ بینچ جو ہے وہ تبدیل ہو گیا ہے، اور اس کی جو سماعت ہے نا کل 25 ستمبر کو ہو رہی ہے ان درخواستوں کی سماعت. تو یہ میں بھی وہ کسی نے جلد سماعت کے لیے ارلی ہیئرنگ کے لیے درخواست ڈالی ہو، کراچی یونیورسٹی ظاہر ہے اس میں رسپونڈنٹ ہے، اس کی طرف سے ایک درخواست آ سکتی ہے. تو اگر حکم امتناعی ختم ہو جاتا ہے تو پھر وہ اجلاس بھی ہوگا کراچی یونیورسٹی کا، اور پھر وہ جو انہوں نے رپورٹ دی ہوئی ہے اس کے مطابق جناب ان کی ڈگری جو ہے
तारक महमूद जहांगीरी साहब की ये मनसूख हो जाएगी। और डिग्री मनसूखी के बाद तो इनके पास कोई जवाब नहीं रह जाता। जब सुप्रीम कोर्ट में मामला जाएगा तो मियां दाऊदीन की दरखास्त पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तारक महमूद जहांगीरी को काम से रोक रखा है। तो जब इनकी तारक जहांगीरी साहब की सुप्रीम कोर्ट में वो अपील लगेगी तो जाकर दिखा देंगे जनाब ये देखें इनकी डिग्री तो मनसूख हो चुकी हुई है, तो ये इनकी तैनाती कैसे होगी। तो उसके बाद जाली दस्तावेज बनाना और जाली दस्तावेज पे नौकरी लेना, वकालत करना, ये जराइम जो हैं ये उस पे फौजदारी जो कार्रवाई है वो भी हो सकती है। लेकिन ये तब भी होगा जब ये केस फाइनल हो जाएगा। ये भी हो सकता है कि मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भेज दिया जाए। एक पहलू ये मैं आपके सामने रख रहा हूँ, हो सकता है जनाब वो कहे सुप्रीम कोर्ट जो है जो बेंच जिसके सामने लगे तो जनाब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को हदायत कर देना, अब जल्दी जल्दी फैसला कर दो, जरा भी होगा। और अब आखिर में ये बात मैं करना चाह रहा हूँ कि वो जो 26वीं आईनी तरमीम वाला इशू है जनाब, ये बड़ा इन्होंने रौचला पाया हुआ है। और हर दूसरे दिन जनाब मंसूर अली शाह साहब और मुनीर अख्तर साहब जनाब कभी खत लिखने देने बड़ी उम्मीदें लगाई हुई है कि जनाब 26वीं आईनी तरमीम वो शायद कलअदम कर दे जनाब। सुप्रीम कोर्ट जो है उसमें अगर समाअत होती है तो वो फुल कोर्ट बननी चाहिए। अच्छा, अब इसमें ना जो ये बेंच बना है ये 8 रुकनी बेंच है, उसकी सरबराही ज़ाहिर है जो बेंच के सरबराह मोइनुद्दीन खान साहब करेंगे और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब उसमें शामिल हैं। बिल्कुल इंडिपेंडेंट जज है, किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। ये जो फौजी अदालतों वाला केस है उन्होंने इसमें इख्तिलाफी नोट दिया हुआ है, उनका नहीं जनाब सिविलियन ट्रायल नहीं हो सकता। फिर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब, ये जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, फिर जस्टिस आयशा मलिक साहब, जस्टिस आयशा मलिक तो हम ख्याल है ना मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर की। फिर जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब हैं, जस्टिस मुसरत हलाली साहब हैं। आपने देखा होगा जब लाइव वो इसकी जो होती थी प्रोसीडिंग मुख्तलिफ मुकदमात की, तो मुसरत हलाली साहब पे जो सवालात हैं और कानून पे और आइन पे जो गिरफ्त है उसमें कोई शक नहीं। नईम अख्तर अफगान साहब वो जज हैं जिन्होंने भी चंद दिन पहले फौजी अदालतों के खिलाफ फैसला दिया, इख्तिलाफी नोट दिया। और जस्टिस शाहद बुलाल हसन साहब, इनको मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ, ये तो किसी के वो दबाव में आती नहीं है, इंडिपेंडेंट जज हैं। तो अब इशू ये है कि जनाब जो 26वीं आईनी तरमीम है इसमें, अच्छा ये कह रहे हैं जनाब देखें वो आईनी बेंच सुन रहा है जनाब इस केस की समाअत कर रहा है कि जो 26वीं आईनी तरमीम के तहत ही वजूद में आया है। अच्छा, क्या इस केस की समाअत जो मैं जजों के नाम बताए हैं इनमें कोई शक है? अच्छा, बहरहाल ये अच्छा क्या उन जजों को दे दिया जाए जनाब जो मुतासर हुए हैं, जिनके ऊपर असरात हैं मुस्बत या मनफी दोनों तरह के। मुनीब अख्तर साहब और जो दूसरे हैं मंसूर अली शाह साहब, सबसे ज्यादा मुतासर तो मंसूर अली शाह साहब हुए हैं। क्या उनकी सरबराही में बेंच बना दिया जाए या अफरीदी साहब को ये दे दिया जाए केस जनाब कि वो 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में चीफ जस्टिस बने, या मुनीब अख्तर को दे दिया, आयशा मलिक साहबा जो हैं, शाहद हफीज साहब जो हैं, ये सारे लोग मुतासर हैं इस 26वीं आईनी तरमीम। वरना तो ये बारियां लगी हुई थी, उस बारी बारी सारे ने चीफ जस्टिस बनते जाना से। बहरहाल ये जो अब हम आपको दिखा रहे हैं आइन का आर्टिकल 239, इसका जो सब आर्टिकल है ना 5, वो ये कहता है कि आईनी तरमीम जो पार्लियामेंट से मंजूर होती है उसका जुडिशियल रिव्यू हो ही नहीं सकता, अदालत उसका जायजा ले ही नहीं सकती कि जनाब ये सही है या गलत है। और दूसरा इसी आर्टिकल 239 का सब आर्टिकल 6 ये कहता है कि जनाब शक के इजाले के लिए वो कहते हैं, हम बता रहे हैं कि पार्लियामेंट के पास जो इख्तियार है कि वो किसी भी किस्म की तरमीम जो है वो कर सकती है, यानी कोई पाबंदी नहीं उसके ऊपर कि जनाब ये नहीं कर सकते, अब वो नहीं कर सकते, कि नहीं वो कर सकती है, उसको मुकम्मल इख्तियार है। अब ये जो गए हुए हैं ये एक जनाब आईनी बुनियादी ढांचा, एक हमारे आइन में कहीं नहीं लिखा हुआ कि कोई बुनियादी आईनी ढांचा होगा। तो बहरहाल ये जो लेके गए हैं दरखास्तें, ये कह रहे हैं जब अदलिया की आज़ादी के मुनाफी है ये जो 26वीं आईनी तरमीम है, और अदालतें अदलिया की आज़ादी को बुनियादी आईनी ढांचा में शामिल कर चुकी हुई है। अब बुनियादी आईनी ढांचा होता क्या है? बुनियादी आईनी ढांचे का तस्वर 1949 में जब जर्मनी का, मगरबी जर्मनी का जो आइन जो है वो बना था, तो उसमें उन्होंने ये तस्वर दिया था, यानी जो आइन साज आइन बनाने वाली पार्लियामेंट है वो ये कह सकती है कि जनाब मुस्तकिल में जो आने वाली पार्लियामेंट है ये फलां चीज़ें हैं, ये आइन का बुनियादी ढांचा है, इनमें तरमीम नहीं कर सकती। उन्होंने जो 1949 में कानून जो है वो आइन जो बनाया था
उनकी पार्लियामेंट्री काउंसिल उसको कहते हैं। तो उन्होंने 2 आर्टिकल्स रखे थे, आर्टिकल 1 और आर्टिकल 20। वो ये कहते हैं जनाब इनमें आने वाली पार्लियामेंट भी तरमीम नहीं कर सकती, और 20 जो कहता है वो जमहूरियत से मुतल्लक है, और जो उनका आर्टिकल 1 है वो ये कहता है शर्फ इंसानियत से मुतल्लक है। वो कहते हैं इनमें तरमीम नहीं हो सकती, बाकी आप जो आएगी वो तरमीम करते रहे। जो पाकिस्तान का आइन है इसमें बुनियादी आइनी ढांचे का तसव्वुर ही कोई नहीं है आइन में, लेकिन अदालती फैसलों के जरिए कुछ इन्होंने बुनियादी आइनी ढांचा डिक्लेयर किया हुआ है। और ये भारत में भी कोई तसव्वुर नहीं है, ये हमारे यहाँ जो तसव्वुर है ये भारत ही से आया है। ये भारत में जो एक बड़ा मशहूर केस है 1973 में ये फैसला आया था सुप्रीम कोर्ट का, कैसा बनिंदा भारती केस, उसमें उन्होंने कुछ 23 किस्म के जो हैं मामलात उनको उन्होंने बुनियादी आइनी ढांचा डिक्लेयर किया था कि जनाब इनमें तरमीम नहीं हो सकती, जो पार्लियामेंट है वो तरमीम नहीं कर सकती। उसकी वजह भी उन्होंने फिर आगे जाके हल भी बताया कैसे हो सकता है, जिन्हें बुनियादी आइनी ढांचे में तरमीम करनी हो तो जो जमात है, सियासी जमात, वो अपने जो इलेक्शन का जो उनका होता है दस्तूर उसमें वो शामिल करेगी, और मैंडेट लेके आए तो फिर कर सकती है, तो वैसे नहीं कर सकती। उन्होंने सेकुलरिज्म वगैरह भी उसमें शामिल है बुनियादी आइनी ढांचे में, यानी सेकुलरिज्म का जो वहाँ है वो खत्म नहीं कर सकती पार्लियामेंट जो है उस फैसले। उनके फिर कई एक और फैसले भी आते रहे, इंदिरा गांधी केस भी आता रहा। पाकिस्तान में 1997 तक ये बुनियादी आइनी ढांचे का तसव्वुर ही कोई नहीं था। उससे पहले जितने भी फैसले आए हैं सुप्रीम कोर्ट से, उसमें महमूदुर रहमान साहब का भी ये फैसला शामिल है, जिसके वो हेड थे कि जनाब नहीं, जो हमारी पार्लियामेंट है इसके पास जो इख्तियार है कि वो जो चाहे तरमीम कर सकती है। लेकिन ये तसव्वुर हमारे कहाँ से आए? हमारे जनाब ये 1997 में महमूद अजकज़ई केस में ये फैसला सुप्रीम कोर्ट में दिया था। उसने बहुत सारी चीज़ें जो है उसको रखा था जनाब बुनियादी आइनी ढांचे में। एक तो उन्होंने पार्लियामानी निज़ाम, वफाकी सिस्टम, इस्लामी तशख़्ख़ुस और फिर अदलिया की आज़ादी जो है वो कहते हैं ये बुनियादी आइनी ढांचा है। उसके बाद फिर जनाब फैसले आते रहे, काफ़ी एक फैसले आए उसमें महमूद खान अजकज़ई केस वाला तो मैंने बताया 1997 में ये बुनियादी ढांचा जो देना शुरू किया उन्होंने। फिर वकला महाज केस है, फिर जफर अली शाह केस। जफर अली शाह केस वही है जो उन्होंने मुशर्रफ के मार्शल लॉ को चैलेंज किया था, तो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने ये इख्तियार दे दिया था जनाब आप जरूरी जो है तरमीम भी कर सकते हैं निज़ाम चलाने के लिए। लेकिन साथ ही उन्होंने कह दिया था जनाब अदलिया की आज़ादी को नहीं छेड़ सकते, बुनियादी ढांचा जो है उसकी बात मैं कर रहा हूँ। तो उन्होंने भी कुछ उसमें बुनियादी ढांचे में हिस्सा डाला हुआ है। तो फिर जनाब पाकिस्तान लायर्स फोरम वाला एक केस है, बहुत सारे मुकदमे। आखिरी जो बुनियादी ढांचे से मुतल्लिक केस है ना, वो आपको याद होगा आइन में तरमीम करके फौजी अदालतें बनाई गई थी आर्जी तौर पे, तो उनको फिर चैलेंज किया गया था सुप्रीम कोर्ट में। तो फुल कोर्ट बैठी थी, 17 के 17 जज जो हैं उन्होंने बैठ के ये फैसला किया था। ये 5 अगस्त 2015 को सुप्रीम कोर्ट ने इस हवाले से जजमेंट जारी की थी। उन्होंने आइनी तरमीम को उन्होंने कह दिया था जनाब ये जायज़ है, और जो 4 जज हैं ना उन्होंने तो इसी बुनियाद पे दरखास्तें जो मुस्तरद कर दी थी तरमीम के खिलाफ कि जनाब ये पार्लियामेंट के पास ये मुकम्मल इख्तियार है कि जो दिल चाहे तरमीम कर सकती है। और वो जज कौन से थे? नासिरुल मुल्क उस वक्त चीफ जस्टिस थे, और इनके जो पसंदीदा जज हैं मियां साकिब निसार साहब, जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब और जस्टिस इकबाल हमीद रहमान साहब। जस्टिस इकबाल हमीद रहमान साहब तो इसलिए एग्री कर गए थे इस बात से क्योंकि उनके वालिद साहब जो हैं महमूद रहमान साहब, उनके इस हवाले से जजमेंट जो है वो मौजूद थी कि जनाब पार्लियामेंट कोई भी तरमीम कर सकती है। तो बाकी जो 13 जज थे उन्होंने ये कहा था, उसमें बुनियादी आइनी ढांचे को उन्होंने कबूल किया था जो मैंने ऊपर जिक्र किया है, मुख्तलिफ मुकदमात के नतीजे में जो बना हुआ है। उन्होंने कहा बुनियादी आइनी ढांचा मौजूद है लेकिन ये बुनियादी आइनी ढांचे से मुतसादम नहीं है। अब जो इनके दलाइल होंगे वो इसी बुनियाद पे होंगे कि जनाब अदलिया की आज़ादी पे बड़ी ज़्यादा पड़ी है इससे। अब अदालत ये पूछ सकती है कि आज तक पाकिस्तान की अदलिया ने कोई आइनी तरमीम कलदम की है? इसका जवाब होगा नहीं। 26 आइनी तरमीम के खिलाफ जो दरख्वास्त गुजार है ना, उनके दलाइल का जो मरकजी ख्याल है, बुनियादी नुक्ता, वो यही बुनियादी आइनी ढांचा होगा। और वो कहेंगे जनाब मुख्तलिफ अदालती फैसले तसलसल के साथ आते रहे हैं तो ये एक तयशुदा अमर बन गया हुआ है कि जनाब बुनियादी आइनी ढांचा जो, और फिर वो साबित करने की कोशिश करेंगे जनाब ये जो बुनियादी आइनी ढांचे के मुखालफ जो तरमीम आई है जैसे अदलिया के ऊपर बड़ी ज़द पड़ी है, अदलिया की आज़ादी बड़ी मजरूह हुई है। तो दूसरी तरफ से दलाइल आएंगे जनाब अदलिया की आज़ादी मजरूह नहीं बल्कि बेहतर हुई है कारकर्दगी। ये सारी चीज़ें जो हैं ये इस 7 अक्टूबर से ये चीज़ें जो हैं
یہ زیر بحث آئے گی۔ اب میری جن لوگوں کے ساتھ بات ہوئی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو بنیادی آئینی ڈھانچے والے دلائل ہیں یہ آئینی بینچ کے پاس یہ مکمل اختیار ہے کہ وہ ان کو مسترد کر سکتا ہے، کیونکہ آئین میں جو واضح طور پر لکھ دیا گیا ہے اس سے بڑھ کے کوئی عدالتی فیصلہ نہیں ہو سکتا، اور خاص طور پہ وضاحت بھی کر دی گئی ہے آئین میں، جو میں نے کہا نا 247(6) جو کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ شک دور کر لو کہ ایسی جو چاہیے ترمیم کر سکتے ہیں۔ تو ویسے تو یہ بھی جو 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف باتیں کرتے ہیں چپڑکناتیے، ان سے کوئی پوچھے نا کہ 26ویں آئینی ترمیم لانے کی ضرورت کیوں پڑی تھی؟ آئین کو ری رائٹ کیا جا رہا تھا، گڈ ٹو سی یو کہا جا رہا تھا، بیرک ان کی جناب کھلی کروائی جا رہی تھی، مشینیں بھجوائی جا رہی تھی، یعنی کہ پورا جو نظام انصاف ہے وہ ایک شخص کے ہاتھوں سے یرغمال بنا ہوا تھا، اور یہ خوشی سے یرغمال بنے ہوئے تھے یہ سارے، جو اب چل کے جو کبھی سپریم کورٹ جاتے ہیں، گڈ ٹو سی یو والے تو چلے گئے ہیں، پھر ان کے بعد اور جو ہیں ان کے وہ کیا کہتے ہیں وارث آ گئے، یہ سارے معاملہ اگر یہ فیصلہ نہ آتا، آئین کو اس انداز میں اس طرح نہ ری رائٹ کیا جاتا کہ جناب سنی اتحاد کونسل کی درخواست پہ سیٹیں جناب پی ٹی آئی کو دے رہے ہیں، تو پھر عدلیہ جب اپنا کام ہی نہیں کر رہی تھی تو پھر 26ویں آئینی ترمیم میرا تو خیال ہے کہ ضرورت تھی، اور اس ضرورت کے مطابق اس وقت عدلیہ آزاد نہیں تھی، وہ خواہشات کے تابع کام کر رہی تھی، کسی ایک شخص کو یا ایک جماعت کو فائدہ پہنچانے کے لیے کام کر رہی تھی، انڈیپینڈنٹ تو کام کر ہی نہیں رہی تھی۔ میرا یہ خیال ہے کہ عدلیہ کی خود مختاری اور آزادی کے لیے آزادانہ کام کرے عدلیہ، یہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے یہ وقت کا تقاضا تھا، بلکہ آئینی تقاضا تھا۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔